गुंजाइश रह नहीं गई कि मैं इसमें कुछ मज़ीद इसमें इजाफ़ा करूँ। सिर्फ 2 बातें अहम हैं जो मैं कहना चाहूँगा। इमरान खान साहब के लिए, हमारे लिए जो दिक्कत है वो इमरान खान साहब के केसेस नहीं है। हमारे लिए दिक्कत उन केसेस की फिक्सिंग है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। केसेस अगर लगें जैसे पहले लगते आए और एक्सपोज होते गए, उसी तरह ये अलकादर ट्रस्ट का केस है, और उसमें सिर्फ इमरान खान साहब नहीं, उनकी साथ में अहलिया भी हैं, खातून हैं। ख़वातीन की ज़मानतें, ख़वातीन की बेल्स बड़ी प्रायोरिटी पर, बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर हमेशा अदलिया ने रखा है कि एटलीस्ट उनका मुद्दा ज़रूर सुन लिया जाए, उनको, उनके वकील को ज़रूर सुन लिया जाए। तो नैब इस केस में बहाने तकरीबन 1 साल हो गया, ये 11वां माह है नैब ऑन वन प्रीटेक्स्ट और दी अदर ये केस एडजर्न होता रहा। अब आज फाइनली लगा है तो आज फिर ये एडजर्न हो गया है। एक और भी साथ ही साथ में मैं आपको अपना कंसर्न और रिजर्वेशन जो है वो भी मैं एक्सप्रेस करता जाऊँ कि आज हम कुछ ही देर में अडयाला जेल जा रहे हैं। हमारा अक्सर रूट लगा होता है कि कभी एक केस है, कभी दूसरा केस है, तो रूट में अब तोशा खाना 2 जिसको बुल्गारी सेट कहते हैं, उसके कंक्लूडिंग आर्ग्यूमेंट्स हैं जो थोड़ी देर में शुरू होने वाले हैं। वो केस कभी आज इस नौबत पे ना पहुंचा होता अगर तोशा खाना 1 ग्राफ सेट की अपील सुनी जा चुकी होती, या चले अपील नहीं सुनी तो हमने तोशा खाना 2 को जो चैलेंज किया, और अफसोस की बात यह है कि बड़ा टाइमली चैलेंज किया, आज से 10 माह पहले चैलेंज किया, जज मिनहाज साहब के पास लगा और उनको पहले ही हाथ हमने ऑब्जेक्शन लिया कि मुनासिब नहीं है कि आप इस केस को सुने। ना उन्होंने 10 महीनों में खुद केस सुना, ना किसी और जज साहब को केस सुनने दिया, और आज नतीजा ये है कि आज शाहरुख अर्जुमन साहब स्पेशल जज सेंट्रल इस केस को जो है कंक्लूड करने जा रहे हैं। सो इस्लामाबाद हाई कोर्ट कभी ये कोर्ट नहीं थी जहां पर इतनी ज़्यादा मायूसी और इतनी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो विद रिगार्ड्स टू द फिक्सिंग ऑफ द केसेस। हमने ये किसी दिन नहीं कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट नाइंसाफ़ी हो रही है या हमें इंसाफ नहीं मिला। हमें हमेशा दिक्कत हुई है, मगर हम इंसाफ लेकर गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, मगर केस लगाएं तो सही। 8-9 महीनों से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, इस हाई कोर्ट को हम नहीं जानते ये कौन सी हाई कोर्ट है। ये कोर्ट हमारे लिए एग्जिस्ट ही नहीं करती। एक आखिरी जुमला मैंने पहले भी बोला था, अभी फिर आमद हो रही है। अडयाला में एंट्री आसान है, अडयाला के ताले आसान है खोलना। इस्लामाबाद हाई कोर्ट इज सो टाइटली लॉक्ड, द डोर्स आर सो टाइटली क्लोज्ड कि इन दरवाज़ों को खोलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन होता जा रहा है। सो आज अभी हम रजिस्ट्रार साहब के पास से मिल के आ रहे हैं। फैमिली ने अपनी रिजेंटमेंट, अपनी फ्रस्ट्रेशन का इजहार किया बहुत ज़्यादा। वकला ने अपनी गिले शिकवे रजिस्ट्रार साहब के आगे रखे, और ये पहली दफ़ा आज रजिस्ट्रार साहब का दरवाज़ा खटखटाया और उनके पास बैठे हैं। उन्होंने शोर किया है 4 बजे चीफ साहब जैसे ही वापस आते हैं। अलकादिर में सबसे पहले, ना सिर्फ अलकादिर खान साहब के 3-4 बहुत अहम मुकदमात हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को सुनने चाहिए। जजेस की कोई कमी नहीं है, जजेस मौजूद हैं। आज दिन तक उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशंस या मैसिव अब्यूज ऑफ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, रिपीटेड अब्यूज ऑफ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, जेल में होने वाली ज्यादतियाँ उनके अगेंस्ट, उनके फैमिली मेंबर्स के अगेंस्ट, उनकी पार्टी के अगेंस्ट जितनी हो रही हैं, उन सब पिटिशंस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज दिन तक फिक्स नहीं किया। ये आज तोशा खाना का केस फिक्स नहीं हुआ, अलकादिर का केस फिक्स नहीं हुआ। सो तमाम केसेस, और ऑल द मोर रीजन कि ये केसेस फिक्स होने चाहिए ऑन प्रायोरिटी। क्यों होने चाहिए? अगर इद्दत और निकाह एक्सपोज हो गया, अगर साइफर पाकिस्तान की मोस्ट एक्सपेंसिव प्रोसिक्यूशन एक्सपोज हो गई, अगर तमाम जमानतें होती आई, 300 मुकदमात बनाए और उतनी जमानतें मिलती आई, तो फिर आप एक केस को फ्लैग कर देते हैं और टैग कर देते हैं कि इस केस में मैसिव पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, क्यों पे नहीं सुना जाएगा। अब इसके इकट्ठे करके केसेस आप एक दिन मुख्तस कर दें, एक दिन आप सुबह से 3 बजे का टाइम दे दें और इमरान खान के तमाम केसेस को ख़त्म कर दें, हम कंक्लूड कर देंगे वन डे। जितने पेंडिंग केसेस हैं, 1.5 घंटे का केस है, तो ये सारा किस्सा ही ख़त्म हो। कुछ अगर उन्होंने किया है तो वो भी सामने आ जाए, किसी केस में जान है तो वो भी सामने आए, और अगर वो रिलीफ डिजर्व करते हैं जैसे पहले उनको केसेस में मिली है, तो वो भी बात सामने आए। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब, एक जिक्र आपके जो वज़ीर आला नए मुंतखब हुए हैं वो इमरान खान से मुलाकात के लिए जा रहे हैं,
اور کہا یہ جا رہا ہے اگر ملاقات نہیں ہوتی تو سپریم کورٹ سے رجوع کیا جائے گا. اس بارے میں کوئی پارٹی نے فیصلہ کیا ہے؟ بالکل کیا جائے گا. دیکھیں یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو ہم نے رجوع کیا تھا. 25 مارچ کا یہاں کے فل بینچ کا فیصلہ ہے جس پہ ایک دفعہ بھی عمل نہیں ہوا. اس فیصلے میں وضاحت سے لکھا ہے کہ منگل والے دن وکلاء اور فیملی کی ملاقات ہوگی اور جمعرات والے دن 6 جو ہیں رفقا ان کی ملاقات ہوگی. اکتوبر 2024 سے جمعرات والے دن کسی کی ملاقات نہیں ہو سکتی. اس فیصلے کے بعد بھی ایسا نہیں ہے. ہم نے توہین عدالت کی 10 درخواستیں دائر کر رکھی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں, ایک بھی درخواست نہیں سنی. تو یہ ظاہر ہے کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اس کے فیصلوں پر عمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. ہمارے پاس اب کوئی چارہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم سپریم کورٹ میں جائیں. اس سے پہلے بھی سپریم کورٹ میں درخواستیں دائر ہوئی تھیں لیکن جسٹس منصور علی شاہ کے بینچ میں گئے علی امین گنڈا پور, پھر ایک اور درخواست دی, پھر درخواست دی, لیکن سپریم کورٹ میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو انصاف مل جائے گا؟ دیکھیں ہم اس نظام سے رجوع کرتے رہتے ہیں, ہم کرتے رہیں گے کیونکہ اور کوئی نظام ہے نہیں. تو ہم بالکل دروازہ کھٹکھٹائیں گے اور ہم سمجھتے ہیں کسی دن یہ دروازہ ضرور کھلے گا یا ٹوٹے گا اور ہمیں ملے گا انصاف. آپ نے دیکھا پشاور ہائی کورٹ میں جو پچھلے 5 دنوں میں ہوا, تو اس لیے ہم رکھتے ہیں ایک توقع, ہم اپنی توقع کا اظہار کرتے رہتے ہیں. امید شاید ایک سخت لفظ ہے, امید تو یہ چاہتے ہیں کہ کسی کو بھی اس ملک میں نہ ہو کہ انصاف ہوگا. اصل مقصد ہی یہ ہے کہ آپ کے میرے دلوں سے ذہنوں سے امید ختم ہو جائے تاکہ ہم اپنے آپ کو بالکل مکمل طور پہ محکوم سمجھیں, جبر کے تحت دبا ہوا ایک انسان تصور کریں. لیکن ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. ہم سمجھتے ہیں ہم ایک زندہ قوم ہیں اور ہم آگے بڑھ رہے ہیں. ہم نے آزادی حاصل کرنی ہے اس جبر سے, اس لیے ہم اس نظام سے ٹکراتے رہے. سلمان صاحب, آج تک عمران خان صاحب نے پیرول پر رہائی کی خود بات نہیں کی, کل کی, اس کے پیچھے کیا وجہ لاجک یہ آفر کی ہے حکومت کو یا کیا ہے؟ دیکھیے انتہائی تشویشناک صورتحال ہے اس وقت. اس وقت زیادہ بات نہیں کی جا سکتی کیونکہ ایک جنگ اس وقت جاری ہے, اس لیے میں زیادہ بات نہیں کروں گا. لیکن آپ آج سے چند ماہ آگے دیکھیے, چند سال آگے دیکھیے اس خطے کی کیا صورتحال ہوگی. اگر ہم نے اس صورتحال سے بچنا ہے, یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ جو دہشت گردی کا افریت ہے اس کو آپ کسی شہر پہ بمباری کر کے ختم نہیں کر سکتے. وہ ایک ایسا ایک معاملہ ہے جو چلتا رہتا ہے. وہ سوویت یونین کے دور میں بھی ہوا, وہ امریکہ جتنا عرصہ افغانستان میں رہا ہوا. بظاہر پسپائی نظر آتی ہے لیکن اس پسپائی میں آئندہ کی ایک جو ایک آپ کہہ لیجیے جو خلش ہے یا جو ایک انتشاری جذبہ ہے یا جو ایک گریلا وار ہے وہ چھپی ہوتی ہے. تو ہمیں اب سوچنا ہے کہ اس خطے میں ہم نے اگر امن پیدا کرنا ہے تو وہ کیسے پیدا ہوگا. اور عمران خان صاحب پچھلے 20-30 سال سے ایک واضح نظریہ رکھتے ہیں. اور میں آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ عمران خان صاحب ہی نہیں, ہمارے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر محیط یوسف صاحب نے 2 سال قبل ایک مقالہ لکھا جس میں انہوں نے کہا کہ اس خطے میں امن تبھی ممکن ہے جب افغانستان پاکستان ایک معاشی سمجھوتے کا حصہ ہو جائے اور پورا خطہ جو ہے وہ اس معاشی سمجھوتے سے فائدہ اٹھائے. وہ کرنے کی بجائے آج ہم ایک جنگ میں اس وقت جتے ہوئے ہیں. تو ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم نے یہاں سے آگے کیسے بڑھنا ہے, اس خطے میں امن ہم نے کیسے لانا ہے. عمران خان کے سوا اس وقت کوئی شخصیت نہیں ہے جس کو تمام فریقین کا اعتبار حاصل ہے. ہمیں ضرورت ہے ایک ایسے شخص کی جس پہ اعتبار کیا جا سکے, جو سب کو بٹھا سکے, جنگ کو بھی ختم کرے اور امن جو ہے اس خطے میں پیدا کرے. راجہ صاحب, آپ کے خیال میں افغانستان اور پاکستان میں سے کون جو ہے وہ امن کی کوششوں میں سنجیدہ نہیں ہے؟ دیکھیے اس وقت ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. اس وقت ایک جنگ جاری ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل شکایات ہیں افغانستان سے, دہشت گردی جو ہے وہ ہوئی ہے, وہاں پہ آماج گاہ بنی ہے افغانستان کی سرزمین. لیکن اس تمام صورتحال سے نبڑنے کے بہت سے طریقے ہیں. جنگ ایک طریقہ ہے, لیکن خان صاحب ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ اس کو آپ کو ایک بڑے تناظر میں دیکھنا ہوگا. صرف جو جنگی عمل ہے وہ اپنے آپ امن پیدا نہیں کرتا. آپ کو ایک بڑا سمجھوتا کرنا ہوگا جس میں تمدن, معاشیات, ہر چیز کو شامل کرنا ہوگا. اچھا, نئے چیف منسٹر سہیل آفریدی صاحب ہیں, انہوں نے باقاعدہ سرکاری طور پہ پنجاب اور وفاقی حکومت سے اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کے لیے تعاون مانگا ہے. تو اگر یہ حکومتیں پنجاب یا وفاقی حکومت تعاون نہیں کرتی تو کیا یہ صوبوں کے یا صوبے اور وفاق کے بیچ اس کو ایک ڈسپیوٹ تصور کیا جا سکے گا آئینی زبان میں؟
और क्या इस मामले पे सुप्रीम कोर्ट से रजू किया जा सके? कि बिल्कुल किया जा सकेगा। मैंने यही आपको कहा कि हम जाएंगे सुप्रीम कोर्ट। एक सूबे के वजीर आला का तो हक है ही, एक आम शख्स का भी हक है। देखिए, हमारे जो जेल रूल्स हैं, जेल मैनुअल में एक कैदी को हक हासिल है कि जो उससे मिलना चाहे वो उसके कायदे के मुताबिक मिल सके। एक सूबे का वजीर आला ज़ाहिर है ज़्यादा अहमियत रखता है, वो अपनी पार्टी के कायद से, चेयरमैन से अगर मिलना चाहता है, हिदायत लेना चाहता है, तो उसके रास्ते में क्यों कोई भी हाय। अच्छा, सलमान अकरम राय साहब, इमरान खान की कैद को तकरीबन 2.5 साल गुजर चुके हैं। एक कैलकुलेशन हमें नज़र आती है, एक मुकदमे में अगर ज़मानत होती है, दूसरे में सज़ा हो जाती है, या पहले सज़ा होती है फिर उसके बाद ज़मानत होती है, तो अभी 190 मिलियन पाउंड केस और कोशा खाना दोनों में अभी भी आप देख रहे हैं कि कोई कैलकुलेशन बिल्कुल ऐसे ही नज़र आ रहा है, और ये आपको भी नज़र आ रहा है, मुझे भी नज़र आ रहा है कि जब तक एक नए मुकदमे में सज़ा ना हो जाए, पिछले मुकदमे में खान साहब को ज़मानत नहीं मिलती, तो पूरे अदालती निज़ाम को बिल्कुल एक तरह से मार्च कराया जा रहा है, जैसे कि ड्रम बजा रहे हैं और उस ड्रम पे ये मार्च हो रही है कि आज ये करना है और कल वो करना है। तो हम इसके खिलाफ खड़े हुए हैं और आप खड़े हुए हैं। आपको नज़र आ रहा है, पूरी कौम को नज़र आ रहा है कि किस तरह अदालती निज़ाम को एक आला बना दिया गया है। सर, जो शहबाज शरीफ साहब ने बतौर वज़ीर आज़म अमरीकी सदर को शुरू मारा है, उसके बारे में आप क्या? देखिए, हम समझते हैं खुददारी, अना, ये एक बुनियादी तकाजा है इस अहदे का जिस पे उनको मुसल्लत किया गया है, और एक तरीका होता है अपने मुल्क की नुमाइंदगी करने का। हम समझते हैं कि वो तरीका शायद भूल चुके हैं, मसनद इक़्तिदार पे मुसल्लत लोग, इतना ही। अलीमा खान साहिबा, अदालती हुक्म के